मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, रुमा टीवी की जानिब से मैं आप सब देखने और सुनने वाले को सलाम अर्ज करता हूँ। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक काबिल तवज्जो वीडियो खूब गर्दिश कर रही है। एक चीन का बड़ा फौजी त्यारा Y-20 दिखाया गया है जो गाजा पट्टी में इंसानी इमदाद पहुँचाकर हैरत का बाइस बन गया। ये अमर खास कर चौंका देने वाला है क्योंकि गाजा उन चंद इलाकों में से है जहाँ इसराइल की सख्त तरीन निगरानी होती है। वहाँ फिजाई हदूद में दाखिल होने वाले हर त्यारे को रडार फौरन शनाख्त कर लेते हैं और अगर उसे खतरनाक तस्वर किया जाए तो इसराइली अफवाज फौरन कार्रवाई करती है। मगर इस बार सूरत हाल मुख्तलिफ थी। न कोई इसराइली लड़ाका त्यारा फिजा में उठा, न किसी दिफाई निजाम ने फौरन रद्द अमल दिखाया। चीनी त्यारा कामयाबी के साथ वारिद हुआ, जरूरी इमदादी अशियाएं गिराई और महफूजी से वापस रवाना हो गया। ये सवाल लाजमन जहन में आता है, आखिर चीन ने ये कैसे मुमकिन बनाया? इसराइल जैसे जदीद तरीन दिफाई जाल को किस तरह चकमा दिया गया? क्या वाकई इसराइल दिफाई हिसार में ऐसे कमजोरियां हैं जिनको दुनिया को इल्म ही नहीं था? ये तमाम पहलू जानने के लिए ये वीडियो जरूर देखिए और दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर हम चीन के इस जुर्रतमंद मिशन की तह तक पहुंचना चाहते हैं तो सबसे पहले गाजा की हकीकी सूरत हाल को समझना जरूरी है। गाजा वो मकबूजा सरजमीन है जो बरसों से जंग, तबाही और कठिन हालात में फंसी हुई है। यहाँ लाखों फलस्तीनी शहरी बमबारी, भूख, बीमारी और बुनियादी सहूलियात की कमी का सामना कर रहे हैं। इसराइल ने गाजा पर सख्त जमीनी, फिजाई और समुद्री नाकाबंदी आयद कर दी है। खुराक, दवाएं या पीने का पानी आसानी से अंदर नहीं पहुँच पाता। अक्सर बीमारों को इलाज नहीं मिल पाता, बच्चों को दूध नहीं मिलता और आम अवाम को बुनियादी अशिया तक रसाई मुश्किल हो जाती है। गाजा की सरहदें इसराइली और मिस्र से जुड़ी हैं, मगर दोनों जानब सख्त निगरानी और बंदिश है। इसराइली ब्लॉक की वजह से इमदादी सामान सैकड़ों मराहिल तय करके ही दाखिल होता है और समंदर के रास्ते से दाखिल तकरीबन नामुमकिन समझा जाता है क्योंकि इसराइली बहरिया किसी भी मशकूक कश्ती को फौरन रोक देती है या तबाह कर देती है। ऐसे हालात में फिजाई रास्ते से इमदाद पहुंचाना बवक्ते जरूरत तेज और बराए रास्त हल नजर आता है, मगर वही फिजा इसराइल के जदीद रडार, जंगी बेड़े और मिसाइल निजाम से भरी हुई है। बगैर इजाजत वहां से गुजरना खुदकुशी के मुतरादिफ समझा जाता है। इसलिए जब चीन का त्यारा बगैर किसी वाजिया रद्द अमल के अंदर आया और वापस चला गया तो दुनिया हैरान रह गई। गाजा के लोगों के लिए ये सिर्फ इमदादी परवाज नहीं थी, ये उम्मीद की एक किरण थी, एक पैगाम था कि दुनिया उनके हालत से बेनियाज नहीं है। याद रखिए कि जब भी किसी मुल्क के दिफाई निजाम की बात होती है तो इसराइल का नाम सरफहरिस्त में आता है। वो अपने सिक्योरिटी नेटवर्क पर अरबों डॉलर खर्च करता है। इसने अपनी हिफाजत के लिए सतही दिफाई निजाम कायम किए हैं। इसराइल के पास आयरन डोम जैसा मजबूत दिफाई छत है जो करीबी फासलों पर मुख्तलिफ किस्म के रॉकेट, ड्रोन्स के न्यूट्रलाइज करने की सलाहियत रखता है। उसके अलावा उनके पास डेटा लिंक सिस्टम्स और एडवांस मिसाइल प्रोग्राम भी हैं जो लंबी दूरी के हदफ को सेकंडों में खत्म कर सकते हैं। इसराइली मुतअद्दिद सतही रडार निस्ब किए हुए हैं जो जमीनी, फिजाई और समुद्री रुख से किसी भी गैर मामूली हरकत को फौरी तौर पर नोट कर लेते हैं। ये रडार सिर्फ बड़े त्यारों को नहीं बल्कि ड्रोन्स, गुब्बारे और हत्ता के फिजा में हरकत करने वाले दीगर छोटे अहदाफ को भी शनाख्त करने के काबिल हैं। जब कोई चीज फिजाई हदूद में दाखिल होती है तो चंद लम्हों में इसराइली कमांडर सेंटर को इसकी मुकम्मल मालूमात फराहम हो जाती है। वो क्या है, कहां से आया है और किस किस्म का खतरा लाहक हो सकता है। लिहाजा अगर कोई बड़ा फौजी त्यारा मसलन Y-20 इसराइली रडार को छुपा कर गाजा तक पहुंच जाए तो ये मामूली बात नहीं बल्कि इसराइल के सिक्योरिटी ढांचे के लिए एक बड़ा चैलेंज है। एक ऐसा चैलेंज जो उनकी तवील मेहनत और भारी सरमायाकारी पर सवाल उठाता है। तो फिर असल सवाल ये बनता है कि चीन ने ये कैसे किया, किस हिकमत अमली, किस रास्ते और किस टेक्नोलॉजी ने इसराइली निजाम को मालूमात से महरूम रखा। इसका जवाब मुमकिना तौर पर एक लफ्ज में छुपा है, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, जिसे उर्दू में बरकियाती जंग कहा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का मतलब ये होता है कि दुश्मन के रडार को कम्युनिकेशन
اور نگرانی کے نظام میں عارضی خلل ڈال دیا جائے تاکہ مخصوص مشن کو بغیر مداخلت کے مکمل کیا جا سکے۔ چین برسوں سے اس ٹیکنالوجی پر رازدارانہ طور پر کام کر رہا ہے اور اب بظاہر اس نے عملی میدان میں آزما کر کامیابی حاصل کر لی۔ ممکنہ طور پر چینی طیارے نے ایسے ریڈار جمننگ سسٹم استعمال کیے جن سے دشمن کے ریڈار سگنلز میں خلل پیدا ہو گیا۔ نتیجتاً جب طیارہ اسرائیلی فضائی حدود کے قریب آیا تو وہاں کے ریڈار خاموش ہو گئے یا اسے معمولی بے ضرر شے سمجھ لیا گیا۔ مزید برآں چین نے ممکنہ طور پر وہ فضائی راستہ اپنایا جو ریڈار کی کمزوریاں یا نیم بندگی حصوں سے گزرتا ہو، ایسی جگہ جہاں سگنل اوور لیپ نہ کرتے ہوں یا جغرافیائی عوامل کی وجہ سے ریڈار کی پہنچ میں محدود ہوں۔ جو طیارہ یہ مشن انجام دینے آیا وہ کوئی عام کارگو طیارہ نہیں تھا بلکہ ایک جدید فوجی ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ ہے جو خطرناک ماحول میں مشنز کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ طیارہ بڑی مقدار میں سامان لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، ہزاروں کلو گرام کا بوجھ، فوجی گاڑیاں اور یہاں تک کہ چھوٹے ہیلی کاپٹر بھی۔ مگر اس مشن میں اس کی سب سے بڑی خوبی اس کا حجم یا وزن نہیں بلکہ اس کا سیٹلائٹ خصوصیات اور ریڈار سے بچاؤ کی صلاحیت تھی۔ یہ طیارہ خاص ڈیزائن اصولوں کے مطابق بنایا گیا ہے جس کی وجہ سے ریڈار پر اس کا رد عمل بہت کم ہوتا ہے، بعض اوقات تقریباً نظر ہی نہیں آتا۔ اس کے رنگ، مواد اور سطح کی ساخت ایسی جدید ٹیکنالوجی پر مشتمل ہے جو دشمن کی نگرانی کی آنکھوں سے اسے پوشیدہ رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ Y-20 میں جدید ترین نیویگیشن اور ایوینکس سسٹمز بھی نصب ہیں جو ہر موسم میں اور کسی بھی رکاوٹ کے باوجود مشن کو ہدف تک پہنچانے میں مدد دیتے ہیں۔ جہاں عام طیارے مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں وہاں Y-20 بآسانی گزر سکتا ہے۔ یہ طیارہ چین کے اندرونی صنعت کا پیداوار ہے، اس لیے یہ بیرونی انحصار سے آزاد ہے اور چین جب چاہے جیسے چاہے اس کا استعمال کر سکتا ہے۔ یعنی Y-20 محض ایک کارگو جہاز نہیں بلکہ ایک متکامل اڑنے والا عسکری ہتھیار ہے جو جنگ کے ساتھ ساتھ انسانیت کی خدمت میں بھی کام آ سکتا ہے، جیسا کہ اس نے غزہ میں دکھایا۔ ناظرین، چین کا یہ مشن محض ایک تکنیکی فتح نہیں تھا، ایک ایسا پیغام جو دشمن کے بالکل اندر جا کر بھیج دیا گیا۔ نہ گولی نہ میزائل بلکہ انسانیت کے ذریعے دنیا نے دیکھا کہ ایک طاقتور ملک نے اپنے فوجی وسائل کو اس بار کس دشمن کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال نہیں کیا بلکہ مظلوم اور محتاج لوگوں کے لیے خوراک، دوائیں اور امید پہنچانے کے لیے بھیجا۔ جب دنیا عمومی طور پر خاموش تھی اور بڑی طاقتیں محض بیانات تک محدود تھی، چین نے عملی انداز میں قدم اٹھایا۔ وہ اسرائیلی فضائی حدود میں داخل ہوا تاکہ غزہ کے مجبور لوگ کو بتا سکے کہ وہ تنہا نہیں ہے۔ یہ مشن چین کے بڑھتے ہوئے بین الاقوامی اثر وقار کی علامت ہے۔ اب دنیا چین کو صرف ایک تجرباتی سپر پاور کے طور پر نہیں دیکھ رہی بلکہ ایک ایسی قوت کے طور پر بھی جو میدان جنگ میں انسانیت کے لیے قدم اٹھانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ چین نے یہ ثابت کر دیا کہ ٹیکنالوجی صرف تباہی کے لیے نہیں بلکہ زندگی بچانے کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ پیارے دوستو، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا یہ ایک بے لوث انسان دوست اقدام تھا یا اس کے پیچھے بین الاقوامی حکومت عملی یا طاقت کا کوئی پیغام تھا؟ اپنی رائے میں اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔